नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं टीवी का ख़ास प्रोग्राम ख़ास मुलाकात। नाज़रीन आज फिर एक ख़ास शख्सियत को लेकर आपके बीच हाजिर हुए हैं। एक ऐसा शख्स जिसने तारीख़ उर्दू पर एक काम किया, तनकीद में उसका अपना एक काम, तहकीक के काम के साथ साथ वो एक अच्छा शायर भी है। आपका नाम प्रोफेसर मुख्तार शमीम। मुख्तार साहब टीवी के ख़ास प्रोग्राम ख़ास मुलाकात में आपका खैर मकदम करते हैं। शुक्रिया। आपकी बहुत सारी किताबें हैं, लेकिन मैं पहली किताब का जिक्र करना जी चाहूँगा, जी रियासत टोंक। जी वो रियासत टोंक जहाँ पर हिस्ट्री ऑफ उर्दू लिटरेचर राम बाबू सक्सेना ने बैठकर लिखी थी। जी जी आखिर क्या वजह है कि राम बाबू सक्सेना ने एक काम तो किया ही था, आपको अलग से काम करने की ज़रूरत पेश आई? जी। एक वजह तो यह है कि टोंक मेरे आबा व अजदाद का वतन, ज़ाहिर है कि एक जज्बाती लगाव था। फिर देखिए कि टोंक की दो बड़ी शख्सियतें, जी, प्रोफेसर महमूद शीरानी और उनके साहबजादे अख्तर शीरानी, बेशक। उनकी वजह से टोंक का नाम उभरा अदब में, तारीख़ में। फिर तीसरी एक और वजह कि राम बाबू सक्सेना जो वहाँ के कमिश्नर बनाए गए थे, रियासतों का को जब ज़म किया जी, जी, गया है इंडियन यूनियन में, तो उन्होंने वहाँ तारीख़ अदब उर्दू को जी, तहरीर किया। जी। ये अलग बात है कि वो टोंक में बैठकर टोंक ही को भूल गए। नहीं, तो यही नहीं, टोंक को ही नहीं बल्कि अगर टोंक के इलाके सिरोंज की बात हाँ, करें, तो हाँ, सिरोंज में जहाँ पे ऐद मीर में मरम्मत खां मरम्मत जैसा शायर मौजूद है, उसका भी जिक्र नहीं है। जी हाँ, ज़रख़ेज़ इलाके रहे थे और बस उन्होंने तो कहना चाहिए कि अज़बियत से काम लिया। जी, हालांकि वहाँ जो एक बहजत, बशाश, जी, जी, ये देवी प्रसाद जी, बशाश जैसी ऐसी शख्सियतें थीं, गुजरी थीं कि जिनका रॉयल एशियाटिक सोसाइटी ने भी एतराफ़ किया था, जी, लेकिन उन तक का जिक्र नहीं। जी। शायद असबियत समझी जाए या कि उनका ताल्लुक जहाँ से था, टोंक में बैठ के लिख रहे हैं, लेकिन उनकी नज़र दिल्ली, लखनऊ और हैदराबाद, अज़ीमाबाद पर थी। ये भी एक सूरत है, हाँ, लेकिन उन्होंने टोंक को हक़ीर समझा। हाँ, वो टोंक की किसी भी खिदमत को, जी, टोंक की किसी भी शान को सामने लाना नहीं चाहते जी। थे। जिस ये तरह से है। आपने कहा कि सामने नहीं लाना चाहते, तो आपने रियासत टोंक के अदबी खिदमात पर जो है ज़िक्र किया है। एक ज़माना जिसमें आपने महमूद शिरानी, अख्तर शिरानी का ज़िक्र किया, उसके बाद की हम नस्ल देखते हैं, बहुत सारे लोग थे। लेकिन अब एक खिला-सा हमें फिर महसूस होने लगा है कि टोंक हो या रियासत भोपाल, अब अदब की अगर हम बात करते हैं, नई जनरेशन की बात करते हैं, तो हमें वो नाम या उस जैसी ज़हनी तरबियत दिखाई नहीं दे रही है। हाँ, ये बड़ा अफसोसनाक मामला है कि इधर कुछ दिनों से टेक्निकल एजुकेशन की तरफ जो ज़्यादा ध्यान गया है लोगों का, और अदब का तालिब इल्म ही अब मिलना मुश्किल हो गया है। अदब के तालिब इल्मों को अगर संजीदा तालिब इल्म मिल जाए तो ये सूरत हो सकती है कि वो इन इलाक़ों पर काम करें। अब इलाक़ाई अदब पर भी काम होना बहुत ज़रूरी है। जी, इसकी इब्तिदा हमारे यहाँ भोपाल में ख़ुद सलीम हामिद जी, रिज़वी साहब ने की थी। तो ऐसे और भी जगह काम की ज़रूरत है। लेकिन अब क्या करें कि टोंक में भी देखिए खला जैसा है, जी। हैं लोग साजिद टोंकी हैं या मखमूर सईदी ने काम किया वहाँ। मखमूर सईदी। लेकिन हम क्या ये कमी सिर्फ तलबा की तरफ से है या असातिज़ा की तरफ से भी कुछ कमी है, जो दोनों के बीच में एक रब्त पैदा नहीं हो पा रहा है? असातिज़ा तो देखिए नौकरी में जब आते हैं, और अब तो यूजीसी के स्केल भी ज़्यादा हो गए, तो बेफ़िक्र ज़्यादा हो गए, जी, और तलबा में भी कोई ऐसी दिलचस्पी रही नहीं है। अदब में डूब जाने वाली, इस आग में कूद जाने वाली जी, हिम्मत और हौसला अब किसी में रहा नहीं है। जहाँ एक आध कोई शोला चमकता है तो उसे हाथों हाथ लिया जाता है। जी, बहुत मुश्किल है ये। छोटे छोटे इलाक़ों में तो ख़ास तौर से नज़र आते ही नहीं है। हाँ, दिल्ली में कोई हो, अलीगढ़ में हो, बनारस में हो, तो कह सकते हैं कि एक आध कोई तालिब इल्म निकला। लेकिन अब ज़रा मुश्किल है, इस तरफ तरबियत रही नहीं साहब, और असातिज़ा में सबसे बढ़कर संजीदगी नहीं है। जी। जिस तरह से बस आपने ये असातिज़ा की बात की, अगर मैं 47 से 70 तक के हिंदुस्तान की बात करूँ, एक मुश्किल वक़्त जब उर्दू पर ज़रब लगी थी और उर्दू को बेगाना करार दे दिया गया था, उस नस्ल में हम देखते हैं तो हमें शहरयार मिलते हैं, हुँ, हुँ। उस नस्ल में हमें गोपी चंद नारंग मिलते हैं, कुर्रतुल ऐन हैदर मिलती हैं, हमें बड़े-बड़े नाम मिलते हैं, नदा फ़ाज़ली हैं, बशीर हुँ, बद्र, एक हुँ। कहकशां नज़र आती है। लेकिन 70 के बाद से हिंदुस्तान में अकेडमियों के खिलने का सिलसिला शुरू हुआ। हम हुँ। देख रहे हैं कि उसके बाद एक ज़हनी तरबियत का वो सिलसिला हमें नज़र नहीं आ रहा है, जो हमें 47 से 70 तक देखने को मिलता था। अब क्या हुआ कि सलाहियतें, सस्ती शोहरत और इनामात की तरफ चली गई। जी, रुख उनका उधर मुड़ गया।
اب سنجیدہ کام کرنے کی طرف توجہ کسی کی نہیں ہے، بلکہ یہ کہ ہمارا مقام کیا ہو جائے، بس اس طرف ہے۔ جی کاتا اور لے دوڑی والا حساب ہو گیا ہے۔ تحریروں میں بھی یہی دیکھ لیجیے، شاعری میں بھی یہی دیکھیے، اور ادب کے دیگر معاملات میں بھی بس انعام کے حصول کے لیے، شہرت کے لیے یہ سب کچھ دوڑ جی بھاگ ہو رہی ہے۔ اور بیشتر جگہ تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایسے لوگوں کو انعامات دے دیے جاتے ہیں جن پر بعد میں بہت ساری تنقیدیں بھی ہوتی ہیں کہ ان کو کیسے دیا گیا اور کس طرح سے دیا گیا۔ اب انعام کا تو کوئی پیمانہ نہیں رہا۔ جی میں اردو اکیڈمیوں کے انعام ہی کو نہیں، ساہتیہ اکیڈمی کے انعام کو بھی اب یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس پر اعتماد ہے۔ آپ نے جس وقت آنکھ کھولی تھی، جی ہندوستان کی نئی نئی آزادی کا معاملہ تھا، جی جی اس وقت اردو بیگانی ہو گئی تھی، آپ کے سامنے بہت سارے کیریئر کے آپشن تھے، آپ نے اردو کو اپنے دامن سے کیوں لگایا؟ کچھ خاص وجہ تھی؟ سب ایک تو یہ وجہ تھی کہ میری والدہ جب بستر پہ سونے کو جاتے تھے تو اکثر اشعار یاد کرایا کرتی، خود فارسی کا آمد نامہ پڑھاتی تھیں جی اور خود اردو کی کتاب پڑھاتی تھیں عربی کے ساتھ ساتھ۔ مولوی اسماعیل صاحب کی تیسری کتاب تک خود والدہ نے تعلیم دی جی مجھے۔ تو اب یہ مادری زبان کو میں نے مادری زبان کی طرح پڑھا جی اور آڑی ترچھی لکیریں بھی کھینچنے لگا۔ میں ہائر سیکنڈری میں جب میں نے کہانی شائع ہوئی جی اسکول میگزین میں، تو اساتذہ نے بہت داد دی، اسکول کے باہر بھی تعریف ہوئی، اور ایک طرح سے میرا مستقبل طے ہو گیا۔ جس طرح سے آپ نے کہا کہ اسکول کے زمانے میں آپ نے مضمون لکھا اور اس کی جو ہے تعریف کی، اساتذہ نے تعریف کی، تو اب ہمارے اسکولوں میں، اسکول تو بہت سارے ہیں لیکن لٹریچر کی اگر ہم بات کریں، زبان کی بات کریں، اردو زبان کے لیے اس طرح سے کام نہیں ہو رہا ہے جہاں پر طلباء کی ذہن سازی کی جا سکے۔ کیا ہاں، وجہ مانتے ہیں؟ ذہن سازی کی بات ہے۔ دیکھیے اس وقت بھی اسکول میں بھی میں نے محسوس کیا کہ اس وقت مجھ جیسے طالب علم بھی نظر انداز کیے جاتے تھے، جی اور دیگر طلباء جو ان کے عزیز تھے ٹیچرز کے، لیکن بے انصاف تو نہیں تھے وہ لوگ، جی تو کہیں نہ کہیں وہ اعتراف تو کرتے تھے صلاحیتوں کا۔ جی تو انہوں نے ہماری صلاحیت کا اعتراف کیا۔ جب سامنے آیا، جب سامنے ہی صلاحیت کا کوئی پہلو نہیں آئے گا تو ظاہر ہے کہ پھر تو نظر انداز ہوں گے۔ جی لیکن اس وقت ماحول بھی ایسا تھا کہ سب ٹیچرز بیٹھتے تھے، جب آپس میں ملتے تھے، کینٹین میں جاتے تھے تو طلباء کے بارے میں گفتگو کرتے تھے۔ یہ ایک اچھی بات تھی۔ مثال طور پر ہائر سیکنڈری اسکول میں رامیشور دیال شرما پرنسپل ہو کر آئے، فراق کے شاگرد تھے جی وہ، جغرافیہ کے ایم اے تھے، جی اور اردو بھی پڑھا لیتے تھے وہ، تو انگریزی پڑھا رہے تھے۔ انہوں نے ایک ایسے لکھنے کو دیا تھا ٹیسٹ میں۔ ہم بھوپال آئے تھے، 8ویں کے طالب علم تھے، 9ویں کے، ہم نے یہاں کے حالات لکھ دیے انگریزی میں، وہ ان کے پاس کاپی گئے۔ ہم تو بہت معمولی انگریزی کے طالب علم تھے، لیکن ہمارے مقابلے میں اور لوگ بھی فرفر انگریزی بولتے تھے اس وقت۔ تو انہوں نے وہ میرا ایسے دیکھا، مولانا عبدالعزیز صاحب کو بلایا جو اردو کے ٹیچر تھے، فارسی کے ٹیچر تھے، وہ کہا یہ لڑکا کون ہے، اسے میرے سامنے لاؤ۔ وہ مجھے لے گئے، تو انہوں نے ایک بھرپور نظر سے دیکھا، میری تحسین کی اور کہا کہ آگے بڑھو گے تم۔ یہ نہیں کہ میرا بہت اچھی انگریزی جی تھی، لیکن واقعات کو میں نے اپنی ٹوٹی پھوٹی انگریزی میں صحیح طور پر لکھا تھا۔ جی اس سے خوش ہوئے وہ۔ جس طرح سے آپ نے ریاست ٹونک پر کام کیا، اسی طرح سے آپ نے ظہیر دہلوی پہ بھی کام کیا ہے۔ جی جی ظہیر دہلوی ایک بڑا نام، ہوں۔ لیکن دہلی میں جس طرح سے ان پر کام کیا جانا چاہیے تھا، ان کے کلیات کو شائع کیا جانا چاہیے تھا، ہم دیکھتے ہیں کہ ایک حد تک ان کو بھی نظر انداز کیا گیا۔ اس سوال کا جواب جانیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ جائیے گا نہیں، دیکھتے رہیے پروفیسر مختار شمیم صاحب کے ساتھ ہماری خاص ملاقات۔ ناظرین، بریک کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا خیر مقدم، اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹی وی کا خاص پروگرام خاص ملاقات۔ یہاں پر ہم لوگ بات کر رہے ہیں ظہیر دہلوی کی۔ جی جی آپ نے ظہیر دہلوی پہ کام کیا، اس پہ جو ہے دہلی اردو اکیڈمی کی بات کروں، وہاں پہ پھر آپ نے کلیات بھی اس کو ترتیب دینے کا کام کیا۔ تو کہاں سرونج، کہاں ٹونک اور کہاں دلی؟ جی جی تو آپ نے کام پہلا کیا ریاست ٹونک کا، تو سمجھ میں آ رہا ہے کہ سرونج جو ہے ریاست ٹونک کا حصہ تھا، جی لیکن آپ نے ٹونک سے سیدھی چھلانگ لگائی، آپ دلی پہنچ گئے اور آپ نے ظہیر دہلوی کو جو ہے موضوع گفتگو بنایا۔ تو ظہیر دہلوی بھی دراصل ٹونک کے حوالے سے ہی میرے سامنے آئے، جی اور ٹونک میں وہ غالباً 22 برس رہے۔ ریاست نے جی ان کی اور ان کے چھوٹے بھائی انور دہلوی کی پرورش کی، وظیفہ ان مقرر کو ہوا۔ جاری کیا۔ اس کے بعد وہ حیدرآباد چلے گئے،
لیکن میں نے یہ دیکھا کہ ظہیر کے بہت سے اشعار ایسے ہیں کہ جی جو زبان زد خاص و عام ہیں اور جی، لوگ جانتے نہیں ہیں. یا دوسروں کے نام سے منسوب ہو ہاں گئے شعر. دوسروں کے نام سے ہیں، مصحفی کے نام جی سے یا کسی کے نام سے. تو میں نے کہا اس شاعر کی کھوج کرنا چاہیے. جی اتفاق سے حمیدیہ کالج لائبریری میں داستان غدر کا دوسرا ایڈیشن مجھے مل گیا. جی اس میں ان کے حالات زندگی ہیں، وہ تو 1857 کے چشمدید گواہ. جی تو میں نے کہا یہ تو بہت اہم شخصیت ہے. پھر میں نے ان کے بارے میں کھوج کرنا شروع کی. دھیرے دھیرے میٹر سامنے آ گیا اور اسی موضوع پر ڈاکٹر ابو محمد سحر صاحب کے نگرانی میں رجسٹریشن کرا لی. جی تو ظہیر پر کام ہوا، مگر میں نے دیکھا کہ دلی میں بھی لوگ نہیں جانتے. جی ایک بار شہری صاحب اور میں جامع مسجد سے گزر رہے تھے. سراج انور صاحب نے آواز دی شہری صاحب کو، وہ مجھے لے کے چلے گئے. ڈاکٹر راشد کا اسٹوڈیو تھا، جو آرٹسٹ جی تھے بہت مشہور وہاں کے. سراج انور صاحب نے کہا کہ آپ یہاں کیسے؟ مجھ سے پوچھا کہ آپ کا تعارف شہری صاحب سے. شہری صاحب نے کہا ہمارے یہاں کا بچہ ہے اور یہ. تو انہوں نے کہا کہ آپ یہاں کیسے؟ میں نے کہا میں ظہیر پر تحقیق کر رہا ہوں، آرکائیوز آف انڈیا میں گیا ہوا تھا. اور ظہیر دہلوی کہنے یہ کون تھے ظہیر دہلوی؟ جی تو میں نے کہا دو شعر سنیے. ہم، وہ جھوٹا عشق ہے جس میں فغاں ہو، وہ کچی آگ ہے جس میں دھواں ہو. واہ. اور دوسرا شعر جب سنا تو بے حد چونکے کہ یوں تو ہوتے ہیں محبت میں جنوں کے آثار، جی اور کچھ لوگ بھی دیوانہ بنا بنا دیتے دیتے ہیں. ہیں. کہنا یہ ظہیر دہلوی کے شعر ہیں. تو میں نے کہا جی ہاں، اور آپ دہلی والے نہیں جانتے. ہم، تو ظہیر کے ساتھ تو مستقل جی زیادتی ہوتی رہی، جی، ستم ہوتا رہا. ستم ہوتا رہا. جی جب میرا مقالہ چھپنے کو ہوا، قمر رئیس صاحب اسے لے گئے دلی اکیڈمی میں. جی وہاں لوگوں نے مخالفت کی، نہیں جی چھپنے دیا. پھر 2 سال سے میں یہ کوشش کر رہا تھا فروغ اردو کونسل جی میں کہ ظہیر کے کلیات شائع ہو جائے جی اور وہ خود شائع کریں. جی 2 سال سے بس مراسلت ہوتی رہی، وہ واپس کرتے رہے، میں بھیجتا رہا. بالآخر یہ طے ہوا کہ انہوں نے ایک رقم اس کے لیے مقرر کی کہ آپ چھپا لیجیے. اور وقت کتنا دیا؟ 10 دن کا. جی 10 دن میں یہ ہوا کہ کمپوزر کی تعریف کروں گا کہ انہوں نے رات دن لگے رہے اور اسے کمپوز کیا. میں نے اس کو پروف ریڈنگ کیا جی جتنا جو ہو سکا. بہرحال وہ 8-10 دن میں وہ کتاب شائع ہو گئی جی. کلیات. جس طرح سے آپ نے کہا کہ کس کلیات شائع ہوگی، ظہیر دہلوی پہ جو آپ نے تحقیقی کام کیا وہ منظر عام پر آیا. لیکن ادبی حلقوں کی بات کریں، کیا ان اداروں میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ گروہ بندی کا شکار ہیں کہ اپنے گروہ کے علاوہ اگر کوئی شخص کا نام آتا ہے تو اس پر کام نہیں ہونے دینا چاہتے؟ میں نہیں کہہ سکتا کہ ان کا ذہن کس طرف کام کر رہا ہے، لیکن ہاں تجربہ تو یہ کہتا ہے کہ کچھ زیادتی ہوتی رہی. جی جس طرح سے آپ نے کہا کہ زیادتی ہوتی رہی، اور زیادتی جب کہیں بھی ہوتی ہے، چاہے وہ زبان کے ساتھ زیادتی ہاں ہو ہاں یا معاشرے کے ساتھ ہوں زیادتی ہو یا قوم کے ساتھ زیادتی ہو، تو وہاں پر انصاف کا دم گھٹنے لگتا ہے. ہوں جب ہم زبان کی بات کرتے ہیں، ایک زمانہ وہ تھا جس میں آپ نے جنم لیا، جس پہ آپ کی تعلیم و تربیت ہوئی. وہاں پر ادارے بھی نہیں ہوا کرتے تھے. ہوں اب ہندوستان جیسے ملک میں اردو زبان کے لیے اگر ہم بات کریں تو 17 اکیڈمیاں کام کر رہی ہیں، کروڑوں کا بجٹ ہے. ہوں اب سوال یہ ہوتا ہے کہ جب حکومتیں سرپرستی کر رہی ہیں تب وہ نشو و نما کیوں نہیں ہو رہی ہے زبان کی؟ میں نے پہلے ہی عرض کیا تھا کہ اب جو ہے رخ دوسری طرف ہو گیا ہے، جی شہرت طلبی اور حصول انعام. جی آپ دیکھیے کہ پہلے جو ترقی پسندوں کے زمانے میں جو نسل پروان چڑھی ہے، کینٹینوں میں بیٹھ جی گئے ہیں، ہوٹلوں میں بیٹھے ہیں، لیکن بحث ہو رہی ہے منٹوں پر، جی بحث ہو رہی ہے بیدی کے فن پر. جی اب وہ کیا تھا کہ اس میں نئے ذہن بھی شریک ہوتے تھے، نئی نسل بھی شریک ہوتی تھی. ان مباحث سے ایک ذہن کی ایک خاص تربیت ہوتی تھی. اب وہ سلسلہ ختم ہو گیا. اب تو انٹرسٹ ہی نہیں ہے، دلچسپی نہیں ہے، جی. صاحب ادب سے لگاؤ نہیں ہے. بڑی مشکل یہ ہے. نہیں تو سوال یہ ہے کہ اگر نہیں ہے تو ہماری ذمہ داریاں تو اور بڑھ جاتی ہیں کہ اس کو دوبارہ پیدا کیا بس اب ایسے اساتذہ کی تلاش کیجیے، جائے. آپ جی ایسے لوگ آئیں جو اپنے آپ کو وقف کر سکیں. لیکن ہوتا یہ ہے کہ ان کا رخ دوسری طرف مڑ جی گیا ہے کہ وہ کسی طرح مجھے یہ انعام مل جائے، مجھے میر تقی میر ایوارڈ مل جائے، مجھے ساہتیہ اکیڈمی کا انعام مل جائے. جی. بھائی یہ ہے، اس کے لیے کرتے ہیں لوگ. نہیں چلیے وہ کوششیں جو لوگ کرتے ہیں، لیکن ایک بنیادی سوال یہ ہے کہ جب تک زبان کے پرائمری اسکول نہیں ہوں گے، زبان کی تدریس نہیں ہوگی، تب تک زبان کا سلسلہ آگے نہیں بڑھ سکتا. دیکھیے زبان تو گھر سے
चलती है, जी घरों से उर्दू को निकाल दिया गया। मैं बिल्कुल ये वसूख से कह रहा हूँ जी आपसे। आज किसी को फुर्सत नहीं है उनका बच्चा क्या कर रहा है, क्या तालीम पा रहा है, और स्कूलों में जितनी उनकी निगहदाश्त होती है वो चल रही है। घर पर तो देखते ही नहीं है कि उन्हें उर्दू भी पढ़ना चाहिए कि जी नहीं पढ़ना चाहिए। हमारे ज़बान, हद तो ये है कि अब दीनी इदारों ने भी पहलू बदल लिया है। वो भी अब दूसरी ज़बानों की किताबें सामने रखने लगे और उर्दू को जाने दिया है। मस्जिदों में कतबे, अरबी के कतबे देवनागरी में लगने लगे। कैसे उनका तलफ़ुज़ सही होगा? जी, उनका तलफ़ुज़ सही होगा, एक ऐसे इस ज़बान का तहफ़्फ़ुज़ होगा। ज़बान का तहफ़्फ़ुज़ तो हो ही नहीं सकता इस जी, सूरत में। मेरा दावा है जो लहजे से न खुशबू आए, शर्त इतनी है मगर आपको उर्दू आए। वाह! जब तक आप क्या बात! ज़बान को नहीं जानेंगे, इसके आदाब को सीखने के लिए आपको ज़बान को सीखना बहुत ज़रूरी है। मुख्तार साहब, जहाँ पर आपने बहुत सारे काम किए, वहीं पर आपने तनक़ीद पर भी काम किया है, शायरी पे भी काम किया है। इस सवाल का जवाब जानेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। जाएगी नहीं, देखते रहिए मुख्तार शमीम के साथ हमारी ख़ास मुलाकात। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मकदम, और आप देख रहे हैं टीवी का ख़ास प्रोग्राम ख़ास मुलाकात। शमीम साहब, हम लोग बात कर रहे हैं तनक़ीद की। अभी आपने मंटो का जिक्र किया, बेदी का जिक्र जी, किया, कुरतुलैन हैदर का, आसमत चुगताई का इसका जिक्र किया, और तरक्की पसंदों का जिक्र किया। जी। और ये कहा जाता है कि तरक्की पसंद तहरीक इसलिए जो है इतने उस उरूज पे पहुंची और एक अच्छा अदब लिखा गया क्योंकि वो अपना नाक़िद साथ लेकर आए थे। देखिए, ये तो बातें फैलाई जाती हैं कि नाक़िद साथ लेकर आए थे, जी या शम्सुर रहमान फ़ारूक़ी ने खुद कहा है कि जदीद नस्ल को, नई नस्ल को अपना नाक़िद खुद तलाश करना चाहिए। जी वैसी ही बात हुई। हम्म, इसकी ज़रूरत नहीं है। अच्छा अदब लिखा जाएगा तो नाक़िद खुद ब खुद उस तरफ मुतवज्जे होगा। हम्म, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि अब वो सहारे नहीं रहे कि जिनकी बदौलत अदब परवान चढ़ता था। वो महफ़िलें नहीं रहीं, वो लोग नहीं रहे कि जो एक तहरीक में एक कहानी छपी, शाम को आपको लोगों का कमेंट्स जी मालूम हो जाएंगे, लोगों का अंदाज़ा हो जाएगा जब आप एक दूसरे से मिले, या ये कि आपने फ़ोन किया कि मुख्तार शमीम साहब फ़लाँ की कहानी आई है, फ़लाँ का मज़मून छपा है, या वो गज़ल देखी। तो अब वो ये सूरत हाल बिल्कुल बदल गई। लोगों को जी तवज्जो नहीं है, कुछ नहीं। वो तो खुद का नाम देखें, रिसाला भी कोई ख़रीदता है आज, तो वो ये देखता है कि उसकी गज़ल छपी कि नहीं छपी, अपने नाम के लिए। बस बाकी सफ़ात नहीं पलटेगा, जी, उसे नहीं देखना। इस वक्त मुझे अपना एक शेर याद आया कि जी। नाक़िदो, तुम तो मेरे फ़न की परख रहने दो, हाँ। अपने सोने को मैं पीतल नहीं होने दूंगा। वाह! क्या बात है, क्या बात है! आपने तो तो यहाँ पर हम ये भी तो बिल्कुल देख रहे हैं कि तनकीद की। नाक़िद जो है गिरोहबंदी का शिकार हो गए हाँ, हैं। हाँ, हाँ। ये हो रहा है। जी ये हो रहा है। मसलन ये कि आप किसी ख़ास इलाक़े के शायरों पर, गज़ल पर कोई मज़मून देखेंगे, तनक़ीदी मज़मून, तो आप देखेंगे कि उस शख़्स के जिसने लिखा है, जिस नाक़िद ने, उसके हलक़े के लोगों के नाम हैं मिसाल के तौर जी, पर। 1956 में जब मध्य प्रदेश बना, तो अगर मैं थोड़ा सा और पीछे जाऊं तो हुँ, हिंदुस्तान जब मुत्तहिदा हिंदुस्तान था, जिसमें पाकिस्तान और बांग्लादेश भी शामिल था, हुँ, तो भोपाल वो पहली रियासत थी जिसने उर्दू को सरकारी ज़बान का दर्जा दिया था। हुँ, भोपाल के 28 साल बाद हैदराबाद ने उर्दू को सरकारी ज़बान का दर्जा दिया। मौजूदा वक्त की बात करें तो हमें हैदराबाद में बात करें, तेलंगाना की बात करें, आंध्रा की बात करें, बेंगलोर की बात करें, कर्नाटक की बात करें, महाराष्ट्र की बात करें, जी। वहाँ पर हज़ारों की तादाद में उर्दू मीडियम स्कूल हैं। वहाँ पर स्कूल बढ़ रहे हैं। लेकिन मध्य प्रदेश की बात करें तो वो मध्य प्रदेश जो बना था 1956 में, तो यहाँ पे 578 उर्दू मीडियम स्कूल थे। अब 128 बचे हैं। हर साल के साथ एक एक स्कूल बंद होता जा रहा है। हाँ, ये बहुत अफ़सोसनाक सूरत हाल है। उर्दू के मीडियम उर्दू मीडियम स्कूलों की तरफ तो ख़ैर भोपाल में तो कोई पहले से तवज्जो थी नहीं जी साहब। हाँ, रजवाड़ों में ज़रूर थी। यानी आप ग्वालियर में देखें, इंदौर में देखें, उर्दू होलकर में जी मीडियम स्कूल खूब थे। होलकर स्टेट ने इस तरफ तवज्जो दी और अच्छे तालिब इल्म भी निकले। लेकिन आहिस्ता-आहिस्ता ये हुआ कि उर्दू के तालिब इल्म कम होते गए, और उसका नतीजा ये निकला कि उन स्कूलों को बंद होना पड़ा। जी मैंने खुद देखा है, ज़ाती मुशाहिदा है। इंदौर में मैं काफ़ी रहा हूँ। अच्छे स्कूल थे, लेकिन असातिज़ा में से अक्सर या तो शायरी कर लें,
या चाय बना के पी रहे हैं और क्लासों में जाने की उन्हें फुर्सत नहीं। जी तो इस तरह तालिब इल्म जी में दिलचस्पी कैसे पैदा होगी जब तक कि अच्छे उस्ताद ना मिले। जी कहानियों से मेरी इब्तिदा हुई थी जी अदब की, उसके बाद शेर भी कहने लगा जी था धीरे धीरे। इधर शेर गोई ज़रा कम हुई नस्र की वजह से, लेकिन ये है कि दोनों का कारोबार चल रहा है बहरहाल। जी। लेकिन अब के ज़माने में जिस वक्त आपने अदब के मैदान में कदम रखा था, नस्र के लिखने वाले ज़्यादा थे, शायरी के कम थे। अब शायरी वाले ज़्यादा हैं, नस्र वाले कम हैं, और नस्र इतना खिला हो गया, अगर मैं पूरे मध्य प्रदेश के 51 ज़िलों की बात जी करूं, जी जी। तो किसी नस्री असनाफ में किसी एक का भी आप नाम नहीं बता सकते, वो नस्ल जो 70 के बाद पैदा हुई है, जिसको मैं हिंदुस्तान की सतह पर रख सकूं। नस्र मेहनत ज़्यादा मांगती है, बैठक मांगती है, मुताला मांगती है। बस ये मुताला हो और जहन में वसअत हो और तबीयत में उजलत पसंदी ना हो, गौर व फिक्र का मादा हो और असबियत ना हो जहन, जी तो फिर नस्र पारे वजूद में आते हैं, और जब वजूद में आते हैं तो वो लोगों को मुतवज्जे भी करते हैं। जी। आपने अदब के साथ साथ सहाफ़त में भी काम किया है, बहुत सारे अखबारात से आप वाबस्ता भी रहे हैं। ये सहाफ़त में जो मौजूदा वक्त में जिस तरह की सहाफ़त की जा रही है, क्या उससे आप मुतमईन हैं? हमीदिया कॉलेज का तालिब इल्म था। जब छुट्टियों में सोन जाता था तो वहाँ ख्याल आया कि एक अंजुमन बनाना चाहिए जी आपस में दोस्तों की, और कलमी रिसाला निकाला, क्योंकि जी राइटिंग अच्छी थी उस वक्त, खुश नफीसी का शौक़ था, राही रिसाला निकाला। फिर उसके बाद ये हुआ कि यहाँ से आज़र निकला, तो जी मेरी किताबत की वजह से उन्होंने पकड़ा मुझे कि साहब आप आज़र संभाल लीजिए। तो वो 2-3 महीने वो पर्चा देखा। फिर तारिक शाहीन ने इंदौर में जी शाखे के लिए मुझसे मशवरे मांगे, मुझे शामिल किया है अपने इदारे में, और अब जी जावेद यज़दानी का उर्दू हलचल देख रहा जी हूँ जी। मैं। तो ज़ाहिर-सी तो बात बस है, राही हो, आदर हो, शाखें हों या हलचल हो, इन तमाम में हलचल इसीलिए है कि आपने सहाफ़त के जो आदाब हैं उसको सीख रखा है, और आपकी तहरीरों में वो कुछ है जो जिसकी ज़रूरत सहाफ़त को है। शुक्रिया, मैं क्या अर्ज़ कर सकता हूँ। ये तो मैंने अलबत्ता ये कोशिश की कि उस पर्चे को सियासी नज़रियात का हामिल नहीं बनाया, जी बल्कि अदबी मसाइल की तरफ तवज्जो रहे जी लोगों की, जी ताकि उर्दू का फ़ायदा हो, जी। उर्दू ज़बान और उसके अदब का फ़ायदा हो। इस तरह से नाज़रीन हम देखते हैं कि प्रोफ़ेसर मुख्तार शमीम साहब ने उर्दू अदब, उर्दू तनक़ीद, उर्दू सहाफ़त, रियासत टोंक, ज़हीर देहलवी के हवाले से बहुत ही तफ़सील से अपने ख़यालात का इज़हार किया। नाज़रीन हमारा प्रोग्राम यहीं पर ख़त्म होता है। हमारा प्रोग्राम आपको कैसा लगा? आप अपनी राय हमें इस पते पर लिख भेजिए। नाज़रीन हमें उम्मीद है कि आपने हमारा पता नोट कर लिया होगा। अगले हफ्ते फिर एक ख़ास एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए टीम के साथ मेहताब आलम को दीजिए इजाज़त। खुदा हाफ़िज़।